खैरियत से हैं आप सब? जी अल्हम्दुलिल्लाह बाकी। आप कैसे हैं? जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह। जी, मेरी आवाज नहीं आ रही है अभी। अब नहीं आ रही है? जब से नहीं आ रही बोल रहे हैं आप? नहीं बाजी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी अच्छा। आ रही है बाजी अल्हम्दुलिल्लाह। जी, इंशाल्लाह ताला हम डेली एक 5 मिनट, बहुत से बहुत एक 10 मिनट वेट करेंगे हमारे दूसरे पार्टिसिपेंट्स का। इसके बाद इंशाल्लाह ताला शुरू करेंगे। तो 11:30 से जैसे आप लोग ज्वाइन करें, आप लोग वेट कीजिए, मेरी आवाज आएगी मैं, लेकिन थोड़ा सा एक 5-10 मिनट वेट करेंगे। चलिए, तो ये है हमारा पहला सब्जेक्ट, दीन के बुनियादी उसूल, अकीदा। कल हम पहला सबक पढ़ चुके थे और थोड़ा सा इस किताब के बारे में, इस मजमून के बारे में भी जाने थे। रिवाइज हम डेली रोजाना जो पीछे का सबक है थोड़ा सा रिवाइज करते हुए आगे पढ़ेंगे। तो जो हम कल पढ़े थे उसमें मैंने आपको बताया कि अकीदा क्या है, अकीदा किसे कहते हैं, क्या माने हैं अकीदे के। मुकम्मिल यकीन किसी चीज यकीन पर है। यकीन रखना बाजी। मुकम्मिल यकीन का मुकम्मल। ईमान। कामिल कामिल यकीन, मुकम्मल ईमान। ईमान। और अकीदे के 3 बुनियादी उसूल हैं। क्या है वो 3 बुनियादी उसूल? दीन के 3 बुनियादी उसूल क्या हैं? तीन। ला हमारा रब अल्लाह है। जी, अल्लाह पर ईमान लाना। हम्म। रसूलों पर ईमान लाना, आखिरत पर ईमान। अल्लाह पर ईमान लाना यानी जो आप सबक में पढ़े थे, अल्लाह हमारा रब है, नबी रब। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं। नबी और और क्या था? और इस्लाम इस्लाम हमारा हमारा दीन दीन है। है। दीन है। तो ये दीन के 3 अहम उसूल हैं। इस किताब में पूरी जो मुकम्मल बात हुई है वो इन्हीं 3 उसूलों के बारे में हुई है। क्योंकि जब तक हम अल्लाह को नहीं पहचानेंगे, अपने नबी को नहीं पहचानेंगे, अपने मजहब को नहीं पहचानेंगे, क्या हम पूरी तरीके से आखिरत की तैयारी कर सकते हैं, मुकम्मल नहीं ईमान वाले मुसलमान बन सकते हैं? नहीं। नहीं नहीं बन नहीं। नहीं सकते। बाजी। लिहाजा ये जो अकीदे की किताब है इसमें आपको इन्हीं 3 चीजों के बारे में बताया जा रहा है। कल मुख्तसरन हम ये चीज पढ़ चुके हैं। और खबर में कितने सवाल किए जाएंगे और वो कौन से हैं? तीन सवाल किए। तीन है। मन रब्बु का, मन मन रसूल का, मन दीनु का, दीन मन का रसूल मन का। नबी का। दीन के साथ माँ आता है, मन नहीं। मन जानदार के लिए आता, मन रब्बू नहीं का। नहीं नहीं। तुम्हारा रब कौन है, कौन का तर्जुमा मन में। हम्म, माँ दीनु का, तुम्हारा दीन क्या है, माँ क्या, दीन हाँ। क्या है? मन कौन। माँ दीनु। ठीक है। मन रब्बू का, मन नबीयू का, दीन के साथ माँ आता, माँ दीनू का, ये चीज याद रखिए। चलिए अब अगला सबक पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा रब अल्लाह है। अल्लाह हमारा रब है, वही हमारा खालिक है। उसी ने सबको पैदा किया, उसी ने आसमान बनाया, रहने के लिए जमीन बनाई, ऊंचे ऊंचे पहाड़ बनाए, बड़े बड़े समंदर बनाए, काम करने के लिए दिन बनाया, आराम करने के लिए रात बनाई, रोशनी के लिए सूरज और चांद बनाया। वही बारिश बरसाता है, वही पौधे उगाता है। अल्लाह ही सबका मालिक है, जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जिल्लत देता है। अल्लाह हमारा राज़िक है, वही सबको खिलाता है, वही सबको पिलाता है, बीमारों को शिफा देता है, सारी दुनिया का निजाम चलाता है। अल्लाह ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। सुभान अल्लाह। तो ये जो दीन के बुनियादी उसूल हम पहले पढ़े, हमारा रब अल्लाह है, उसके बारे में यहाँ पर आपको तशरीह बताई जा रही। तशरीह यानी उसका खुलासा किया जा रहा कि किस तरह से हमारा अल्लाह रब हुआ, किस तरह से अल्लाह को हम रब मानेंगे। तो यहाँ समझने की चीज ये है कि रब के माने क्या है। अल्लाह ताला ने सूरतुल फातिहा में पहली आयत में इस लफ्ज का इस्तेमाल किया, अल्हम्दु लिल्लाही, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है। कौन सा अल्लाह? कौन अल्लाह? रब्बुल आलमीन, जो दोनों जहानों का रब है। आलमीन
تسنیہ کا صیغہ ہے، یعنی دونوں، عالم ایک، عالمین دونوں، دو رب العالمین، رب العالمین دونوں جہانوں کا رب ہے۔ تو یہاں رب کے معنی کیا ہے، اس کی تشریح کی جا رہی ہے۔ کیا معنی ہے رب کے؟ پرورش کرنے والا، سب رب خیال کے رکھنے معنی والا، پالنے والا، پرورش کرنے والا۔ جو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ اس کا نام ہے، اسم ہے، اور جو رب ہے وہ اس کی صفات ہے، اس کی خوبی ہے۔ جیسے ہم کسی کو بولتے ہیں نا کہ ان کے وہ گھنے بال والے ہیں، وہ گوری ہے، وہ گڈی ہے، وہ لمبی ہے، ایسے چیزوں سے کیا کرتے ہیں ہم، کچھ لوگوں کے القاب رکھ دیتے، سمجھ رہے ہیں؟ کبھی کبھار اسی چیزوں میں جو اچھائیاں ہوتی ہے اس کو گناتے، ارے وہ جس کے پاس بہت زیادہ پیسے اور ہمیشہ خرچ کرتے رہتے بہت سخی ہے، ایسے مثال دے کے ہم ان کو یاد دلاتے، ان کا تصور اپنے ذہن میں لاتے، تو یہ ان کی صفت ہوئی۔ صفت کے معنی اچھائی، خوبی بتانا۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی صفت بتا رہے ہیں کہ وہ رب ہے، یہ اس کا صفاتی نام ہے، سمجھ رہے ہیں؟ رب کے معنی پالنے والا، کیا پالتا ہے وہ، کسے پالتا ہے وہ؟ ہم سب کو، ساری مخلوق کو، تمام ساری ساری جہان مخلوق کو، مخلوق کو، کو، صرف انسان کو ساری بھی نہیں، مخلوق ساری مخلوق کو پالتا ہے وہ۔ یہاں تک کہ جو جھاڑ پودے درخت ہوتے ہیں اس میں بھی جان ہوتی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ پالتا۔ جو بیج زمین میں بوئی جاتی ہے وہ بیجوں میں کمپل کس کے حکم سے آتی؟ اللہ کے حکم، اللہ کے اللہ کے حکم حکم سے سے۔ آتی۔ کس کے حکم سے وہ پودا بنتا، کس کے حکم سے وہ درخت بنتا، پھر کس کے حکم سے وہ پھل دینے لگتا؟ یہ سارا نظام کون چلا رہا اسٹیپ بائی اسٹیپ؟ بے شک بے شک اللہ تعالیٰ، بے الحمدللہ۔ شک اللہ تعالیٰ چلا رہا۔ ہر وہ چیز جسے آپ کی آنکھ دیکھ رہی ہے اس دنیا میں، وہ تمام چیزیں اللہ کی پیدا کی ہوئی ہیں، اللہ ہی اسے پروان چڑھا رہا، دھیرے دھیرے اسے ایک ذرے پر رکھ رہا ہے۔ چاہے وہ چشمہ لے لو آپ، زمین سے ایک چھوٹا سا، ایک بالش، ایک انگلی کے برابر ایک چھوٹی سی سوراخ ہو جاتی، اس میں سے پانی نکلنے لگتا، پھر وہ دھیرے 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 پھٹتے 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 بڑا ہونے لگتا۔ یہ کس کے حکم سے ہو رہا؟ اللہ تعالیٰ، اللہ سبحانہ اللہ وتعالی۔ کے حکم سے ہو رہا۔ کبھی آپ دیکھیں اس چشمے کو، آپ کبھی غور کریں، آپ جتنا بھی پانی ہاتھ میں لیتے جائیں گے حالانکہ وہ مٹی سے نکل رہا، زمین میں سے نکل رہا، لیکن پاک صفاف ایک دم صاف ستھرا وہ پانی۔ دیکھے کبھی چشمے، جی ہاں، ہاں بھائی، کس کی شان ہے یہ، کس کے حکم سے چل رہا؟ بے شک اللہ بے تعالیٰ شک کی، اللہ کی، اللہ کے حکم سے چل رہا۔ پھر اللہ تعالیٰ یہاں پر اپنی بڑی بڑی نشانیاں بیان کرتا ہے، پوری مکمل قرآن میں 95% اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑی بڑی نشانیوں پر انسان کو غور کرنے کے لیے کہا۔ ابراہیم علیہ السلام کو جب ظالم بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا تو بادشاہ نے کہا کہ کون ہے تیرا رب؟ ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندے کو مردہ کرتا ہے اور مردے کو زندہ کرتا ہے۔ وہ بادشاہ کی چھوٹی سی عقل میں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، اس نے کیا کیا، دونوں آدمیوں کو لے آیا، ایک کو قتل کر دیا، ایک کو چھوڑ دیا، کہا کہ دیکھ میں بھی رب ہوں، میں نے بھی ایک کو قتل کر دیا اور ایک کو زندہ چھوڑ دیا۔ تو ابراہیم نے کیا مثال دی؟ سورج اور چاند کی مثال دی، سورج ابراہیم کو علیہ مشرق السلام سے، نے کہا میرا رب وہ ہے جو سورج کو طلوع کرتا ہے، کہاں سے؟ مشرق سے، اور غروب کرتا ہے مغرب، مغرب کہاں سے، پر؟ مغرب کی طرف۔ مغرب۔ تو یہ کر کے دکھا، تو جب وہ لاجواب ہو گیا، کوئی بھی کر سکتے ایسے، یہ معجزہ کوئی کر سکتے، کسی سے ہو سکتا نہیں، نہیں بالکل ہو بھی سکتا۔ نہیں۔ اور غور کیجئے سورج کا 1 انچ بھی آپ کو کم زیادہ نہیں نظر آتا، جبکہ چاند پہلی تاریخ سے لے کے آخری تاریخ تک بڑھتا اور گھٹتا رہتا۔ کس کے حکم سے ہو رہا ہے؟ اللہ اللہ کے، تعالیٰ، اللہ کے حکم سے ہو رہا۔ اس میں ہمارے لیے نشانیاں ہے کہ نہیں ہے؟ ہے، بہت بڑی آسمان دیکھو، نشانی آسمان کی طرف بار بار اللہ نے مثال دی، کہا کہ تم آسمان کی طرف دیکھو، تمہاری نظر خالی لوٹ آئے گی لیکن ذرا برابر درار تم اس میں نہیں دیکھ سکتے۔
کس کی خلقت ہے وہ؟ کس نے بنایا اسے ویسا؟ اللہ نے بنایا۔ دن میں دیکھو تو سورج کی روشنی میں آسمان آپ صحیح سے دیکھ نہیں سکتے، لیکن جب سورج نہ ہو تو آسمان سفید، کبھی نیلا، کبھی اس میں سفید بادل، کتنا خوبصورت نظر آتا۔ پھر شام ہونے لگتی تو اس کا رنگ اور اچھے سے بدلنے لگتا۔ پھر جب غروب ہو جاتا، رات ہو جاتی سورج، تو چاند اور ستارے اسے ڈھانپ دیتے، کتنا پیارا نظر آتا آسمان۔ یہ ساری چیزیں کس کے حکم سے ہو رہی؟ اللہ کے اور وقت ذرا بھی ایک سیکنڈ بھی ادھر ادھر نہیں ہوتا، نہ سورج غروب ہونے میں، نہ چاند کے طلوع ہونے میں، نہ ستاروں کے یہاں چمکنے میں۔ یہ آسمان کی مثال ہے۔ زمین کی مثال دیکھو آپ، جو یہ زمین پہ ہم بڑے بڑے اونچے اونچے محلات بنا رہے ہیں، گھر بنا رہے ہیں، بڑی بڑی بلڈنگیں بنا رہے ہیں، یہ زمین کس کے حکم سے ٹکی ہوئی ہے؟ اللہ کے حکم اللہ سے۔ کے اور اس زمین کو ٹکانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا گاڑ دیا اس زمین میں؟ پہاڑ پہاڑ کو گاڑ دیا۔ انسان، پوری دنیا کے انسان مل کے بھی ایک پہاڑ جیسی کوئی چیز بنا سکتے؟ نہیں، بالکل نہیں بنا سکتے۔ پھر انہی پہاڑوں میں انسانوں کو اتنی عقل دی کہ وہ انہی پہاڑوں میں گھر بنا کر رہتے تھے پہلے۔ آج ان پہاڑوں کو کاٹ کے اس کے پتھروں کو استعمال کر کے گھر بنا رہے، اس میں سے راستے بنا رہے۔ جی چھوٹی چھوٹی چیز، ایک چونٹی کو اگر آپ دیکھ لیے تو اس میں بھی اللہ کی نشانی ہے، اللہ کی قدرت ہے کہ نہیں؟ بے شک ہے۔ آپ کو معلوم ہے چونٹی یا چھوٹے چھوٹے جو ذرات کیڑے نظر آتے، ان میں سخت ہڈیاں نہیں ہوتی، اس کو آپ ایسے دبا کے کچل دیتے وہ کچلے جاتے۔ کس نے انہیں ایسے پیدا کیا؟ اللہ نے اللہ نے پیدا کیا۔ جب اللہ نے انہیں پیدا کیا تو ان کی غذا کون دے رہا؟ اللہ کا نام اللہ دے رہا۔ یہاں تک کہ مسلم سائنسداں یہ تک کہتے ہیں انسان کے جسم میں یا انسان کے جسم کے باہر ہتھیلیوں پہ، ہاتھ پیر پہ جو جراثیم ہوتے، ان کا بھی غذا ملتا ہے، ان کو بھی اللہ کھلاتا ہے۔ دیکھیے غور کیجیے، وہ بھی تو چھوٹے چھوٹے حشرات ہے۔ جی تو سبحان اللہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف دو لفظوں کا، یہ دو حرفوں کا یہ لفظ ہے با، رب، لیکن اس میں تمام کائنات کے معجزے چھپے ہوئے ہیں۔ تمام کائنات میں جتنی چیزیں ہیں وہ سب کے سب اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، اللہ کی خوبی بیان کر رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی آیت میں کہہ دیا کہ تم تعریف بیان کرو، شکر ادا کرتے رہو۔ کس کا شکر ادا کرنا ہے؟ اللہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کا۔ دیکھیے ایک چھوٹی سی آیت ہے، الحمد للہ رب العالمین۔ اس آیت میں سب سے پہلے رب کے معنی آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ رب کے معنی پالنے والا۔ کیا پالنا ہے؟ تمام چیزوں کو، پوری کائنات کو، ہر چیز اللہ کے حکم سے چل رہی ہے۔ تو اب انسان کو اپنے آپ پہ غور کرنا چاہیے کہ انسان کس طرح سے اللہ پر ایمان رکھ رہا ہے۔ کیا وہ ان چیزوں پر ایمان رکھتا ہے کہ دنیا کی ہر بنائی ہوئی چیز اللہ نے بنائی ہے؟ ایمان ہے ہمارا؟ جی ہے۔ ہر چھوٹی چھوٹی چیز، کیڑے مکوڑے، جانور، بڑے بڑے جانوروں کو بھی کون پال رہا ہے؟ کون رزق دے رہا ہے؟ اللہ کا اللہ تعالیٰ اللہ دے رہا ہے۔ تو پھر انسان اتنا پریشان کیوں ہے؟ انسان کمزوری در بدر ٹھوکر کیوں کھا رہے ہیں؟ کمزوری مان ایمان کی کس چیز کی کمزوری کمزوری؟ ایمان کی کمزوری۔ یہی ایمان کی کمزوری کو عقیدہ دور کرتا ہے۔ یہ جو رب ہے، رب کے معنی اور مفہوم اگر ہم سمجھ گئے تو ہمارے ایمان میں کمی ہوتی کہ زیادتی ہوتی؟ زیادتی زیادتی ہوتی زیادتی ہوتی۔ تو لہٰذا آپ کو اسی لیے پہلے چیز یہ بتائی جا رہی ہے کہ ہمارا رب یعنی پالنے والا اللہ موجود ہے، آپ فکر مت کرو۔ کبھی آپ دیکھیں، ایک مثال کے طور پہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ چیز تو بڑی خطرناک ہے، بری ہے، اسلام میں جائز نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ ایک آدمی ہے،
ٹھیک ہے، اس کا نہ گھر ہے، نہ اس کی کوئی گھر والے ہیں، نہ اس کو کوئی دیکھ بھال کرنے والے ہیں، اس کو جو ملتا وہ کھاتا پیتا اور یہاں وہاں راستوں پہ سو جاتا۔ ہم کبھی سفر میں جب نکلتے ہیں، کبھی کسی کام سے گھر سے باہر نکلتے ہیں، تو کم سے کم 50-60 آدمیاں تو ہماری نظر میں اس طرح سے دکھائی دیتے جو رستوں پہ پڑے ہوئے رہتے۔ جی ان لوگوں کو زندگی کون دیا؟ اللہ تعالیٰ۔ اللہ دے رہا۔ اللہ تعالیٰ اور نے۔ آپ ان کے پاس جا کے کبھی پوچھیں گے، بات کریں گے کہ تم دن میں کتنے ٹائم کھا رہے ہیں، تو کوئی ایسا نہیں ملے گا آپ کو جو یہ بولے کہ نہیں میں 3-4 دنوں سے بھوکا ہوں۔ ان کو بھی کھلا رہا اللہ تعالیٰ۔ بنا کھائے پیے کوئی زندہ رہ سکتا؟ نہیں۔ نہیں رہ سکتا۔ نہیں باجی۔ ہر انسان کو کھلا رہا اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ جو گناہ گار ہے، نعوذ باللہ من ذالک، آپ خود اس چیز کا اندازہ کر رہے ہوں گے کہ دنیا میں کتنے ایسے گناہ ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اس کو کرنا ہے تو دور کی بات ہے، ویسے ویسے گناہ لوگ کر رہے ہیں، نعوذ باللہ ہر قسم کا گناہ کر رہے ہیں، اپنے آپ کو شیطان تک بنا لے رہے ہیں۔ آج کل تو ایسے فتنے ہو گئے، پورا کھل کے سامنے آ رہے ہیں لوگ کیا کیا شیطانی حرکتیں کرنے والے ہیں۔ ان کو بھی اللہ تعالیٰ عالیشان گھروں میں رکھ رہا، ان کو بھی کھلا رہا پلا رہا ہے کہ نہیں؟ جی پھر دیکھے تو وہ تو اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ ان کو پال رہا ہے، ان کو کھلا رہا ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، جو اللہ کی فرمانبرداری کر رہے ہیں، جو اللہ کے حکم کی پیروی کر رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے وقتوں کو اس کی عبادتوں میں لگا دے رہے، کیا اللہ اس سے منہ موڑ سکتا؟ کیا انہیں بھوکا سلا سکتا؟ نہیں۔ بالکل نہیں سلا سکتا۔ تو یہ ایمان ہمارے اندر ہونا چاہیے کہ ہمیں پالنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ ہاں البتہ ایسا نہیں کہ آپ بس ایک جگہ بیٹھے رہو اور یہ کہتے رہو کہ اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ کھلائے گا۔ اس چیز کے لیے اسباب بھی تو اختیار کرنا ہے نا، تو اسباب اسباب اختیار کی اختیار جگہ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے فرمایا کہ اس کی زمین میں فضل تلاش کرو، یعنی کہ ذریعہ معاش اختیار کرو، اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دو۔ سمجھ رہے ہیں؟ مثال کے طور پہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں، اکثر کیوں، میں جہاں تک دیکھی ہوں، عالم دین جو ماشاءاللہ سے علم دین رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی خاطر دین کا علم دوسروں تک پہنچانے کا کام کرتے ہیں، کچھ لوگوں میں ایمان کی تھوڑی بہت، کیونکہ دیکھیے ایک عالم کو آپ مکمل نہیں سمجھ سکتے، وہ بھی انسان ہی ہے، اور کوئی انسان مکمل عالم دین نہیں ہے۔ یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یاد ہے آپ لوگوں کو؟ کیا کہے تھے موسیٰ علیہ السلام؟ جی جب ایک مجھے شخص آپ بہت کے سارا پاس علم آتا ہے۔ اور آ کے کہا کہ اے موسیٰ، کیا آپ سے بھی زیادہ کوئی علم جاننے والا ہے؟ تو انہوں نے فخر سے کہا تھا، تکبر نہیں، تکبر کا لفظ کبھی استعمال مت کریے، وہ نبی تھے، فخر سے کہا تھا کہ نہیں۔ تو اللہ نے فوراً ان کی زجر و توبیخ کی، ان کو فوراً ڈانٹا، کہا کہ تم نے ایسا کیوں کہا، جاؤ میرے فلاں بندے سے ملو، اس کے بعد تم اپنے علم کا حساب کرو، جانچ کرو۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ کہ کوئی بھی انسان اس دنیا میں مکمل نہیں ہے، اور علم کی جہاں تک بات ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ علم سمندر ہے، اس میں تم انگلی ڈبا کے اگر نکالو گے تو جتنا پانی تمہیں تمہاری انگلی کو لگے گا اتنا ہی تمہارے پاس علم ہوگا، باقی تم اسے حاصل نہیں کر سکتے، پر کوشش کرتے رہو۔ تو کچھ علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بس اللہ کا دین پہنچانا ہے ہمیں، ہم اللہ کا دین پہنچا رہے ہیں، ہم جتنا ہو سکے اتنا اللہ کے دین پہنچانے میں ہی لگے رہیں گے، یہ جو ذریعہ معاش ہے اس میں ہم نہیں جائیں گے، نوکری وغیرہ نہیں کریں گے، کمانا کرنا نہیں کریں گے، جو ملا ملا، جو نہیں ملا نہیں ملا۔ کیا صحیح ہے یہ؟ نہیں۔ نہیں باجی۔ نہیں، چاہے تم عالم ہو یا غیر عالم ہو، تمہیں دین اور دنیا دونوں ساتھ لے کے چلنا ہے۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती जिसे अल्लाह ताला ने कुरान को मिसाल बना दिया, समझ रहे, उसवे हसना बना दिया, सबके लिए एक नमूना आइडियल बना दिया। वो नबी दावत और तबलीग भी कर रहे थे, लेकिन साथ साथ में तिजारत भी करते थे, चरवाहे भी थे आप। और आगे चल के जैसे जैसे फुतूहात बढ़ती गई, वैसे वैसे फिर माल गनीमत से बैतुल माल वगैरह भी आपने बनवाए। तो दुनिया के लिए भी कोशिश करे ना करे, करे। करे। सबसे पहली चीज, आप लोग कंफ्यूज मत होइए, मैं थोड़ा डीप आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। हम ये रब की ही तशरीह पढ़ रहे हैं। रब के माने हैं पालने वाला। तो पालने वाले का मतलब ये नहीं कि आप घर में ही बैठे रहो, आप अपनी जगह बैठे रहो, नमाज पढ़ते रहो, कुरान पढ़ते रहो और ये बोलो कि अल्लाह रिस्क देगा, रिस्क देगा। जो चोर भी है वो चोरी करता, उसके बाद जाके पेट भरता। जो शराबी है वो पहले यहाँ वहां से इधर उधर से देखता, खाने पीने की चीजें चोरी करता, खाता पीता, फिर जाके सड़कों पे लौटता। हर कोई अपनी कोशिश में लगा हुआ है, तब जाके वो अपना पेट भर रहा। तो आप इस पर ईमान रखने का मतलब ये है कि मैं जितना अल्लाह का फजल तलाश करूंगा या करूंगी, उतना मुझे अल्लाह ताला देगा। ठीक है। अब दूसरा ये है कि आप अगर तंगी में हो गए, आप कोशिश करते जा रहे, कोई बिजनेस है, आप बिजनेस में नुकसान उठा रहे हैं, बिजनेस को सही से चला नहीं सक रहे, या आप पढ़े लिखे हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही, जॉब नहीं मिल रही, आप अल्लाह का फजल तो तलाश कर रहे हैं लेकिन नाउमीदी हो जा रही, तो ऐसे वक्त में क्या करना है? अल्लाह पर ईमान रखना है ना, कि जो भी ईमान अपनी रखना, किस्मत में दुआ है। करना, सबर करना। अल्लाह के ऊपर उम्मीद रखना। सबर करते हुए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से रुजू करना, अल्लाह से मांगना। लेकिन अक्सर लोग क्या करते, कोई आके बोल दिए अरे फला जगह पे एक बाबा है, उन्होंने एक छल्ले देते, अंगूठियां देते, आप जाके उनकी अंगूठी पहनो, या धागे देते या तावीजा देते, फौरन आपका काम बन जाता, जो काम रुके हुए वो काम हो जाते। और लोग जाते, वो चीज लेते, और फिर वो दूसरों को बोलते मेरा काम भी अटका हुआ था, मैं भी काम नहीं मेरा काम भी नहीं बन रहा था, मेरे को जॉब नहीं मिल रही थी, मैं फला छल्ला पहन लिया, फला धागा डाल लिया, फला तावीज पहन लिया, मेरा काम एक महीने में बन गया। और वाकई में बन जाता। क्यों बनता वो काम? अल्लाह ताला वो किस्मत में लिख दिए थे कि होना है। आजमा है। आजमा था ना भाई जी, उनको आजमाइश में। आजमा रहे थे। अल्लाह ताला आपको नहीं दे के आजमा रहे थे कि मेरे बंदा कब तक सब्र करता, मुझसे कब तक मांगता। अगर आप अपने सब्र पे जमे रहते तो अल्लाह ताला आपको दुगना देता, आखिरत में भी अजर देता, दुनिया में भी आपके लिए रास्ते खोल देता। लेकिन आप क्या करें, उसके सब्र पे कायम नहीं रह सके और अपना रास्ता बदल लिए। जैसे ही रास्ता बदल लिए, आपकी आजमाइश खत्म। अल्लाह ताला कहते कि ठीक है, तूने तावीज को अपना लिया, मैं तुझे तावीज के हवाले करता हूँ। तूने अंगूठी को अपना लिया, मैं तुझे अंगूठी के हवाले करता हूँ। तूने धागे को अपना लिया, मैं तुझे धागों के हवाले करता हूँ। यानी कि अब अल्लाह ताला उससे मुंह मोड़ लेता, उसके लिए दुनिया वसी कर देता, दुनिया में उसको छोड़ देता। और दूसरी तरीके से अगर हम देखें, लॉजिकली अगर मैं आपको बताऊं, तो ये जो तावीज पहनते हैं ना, उसके वजह से जो जहां से आप तावीज लेते, वो लोग अपने मुवक्किल आपके पीछे छोड़ देते। ये मुवक्किल आपके लिए रास्ते बनाते जाता, ये जिन आपके लिए वो काम करते जाता, और आप समझते कि ये उस तावीज की करामत है। समझ रहे हैं? तो ये सबसे बड़ा शिर्क है। मन अल्लक़ तमीमतन फ़क़द अशरक। नबी ने फरमाया कि जो तावीज लटकाया उसने शिर्क किया। तो लिहाजा अल्लाह ताला यहाँ पर आपको आजमा रहे हैं कि मेरा बंदा कब तक सब्र करता। आप अगर दूसरी तरफ चले गए तो अल्लाह ताला आपको छोड़ देते। हाँ, अगर आप आजमाइश में बने रहे, खड़े रहे, डटे रहे, नहीं अल्लाह तू ही मेरा रब है, तू ही मेरा पालने वाला है, तू मुझे आजमा रहा है, आजमा ले, लेकिन तू ही मुझे देने वाला है, तू जरूर देगा। इस तरह से अगर आप कहेंगे, इस तरह से आप सब्र करेंगे, तो ये होगा आपका ईमान रब पर, कि मेरा रब अल्लाह है। समझ गए?
مختصر یہ کہ رب کے معنی ہوتے ہیں پالنے والا. پالنے والا یعنی کہ جو کچھ بھی ہماری زندگیوں میں ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں یا روزی کما رہے ہیں یا جو کچھ بھی گھر میں جمع کر رہے ہیں وہ سب کچھ اللہ کے حکم سے مل رہا ہے. کبھی اگر نہیں ملا تو صبر کرنا چاہیے، نمازوں سے دعاؤں سے اللہ سے ہی یہ مدد حاصل کرنی چاہیے. تب جا کے ہم اس چیز پر پختہ ایمان رکھیں گے کہ ہمارا رب اللہ ہے. یہ ہے آج کا سبق. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل کے معنی ثبوت. دنیا کیا ہے اس کا آسمان ثبوت؟ اللہ تعالیٰ کو سب کو پال رہے وہ ہے. اللہ تعالیٰ ثبوت دلیل قرآن اور حدیث سے ملتی. اچھا. جو بھی چیز ہم سمجھتے، جو بھی چیز ہم مانتے، جو بھی چیز پر ہم عمل کرتے، اس کے لیے آپ کو ایک دلیل ہونا ضروری ہے. یعنی کہ قرآن اور حدیث سے وہ چیز مل رہی ہے تبھی وہ آپ کی چیز صحیح ہے. اب یہاں پر ہمارا رب اللہ ہے، یہ ہم اس پر ایمان لا لیے، اس کے بارے میں سمجھ لیے. کل آپ اگر کسی کو بتائے کہ ہمارا رب اللہ ہے اس پر ایمان رکھو تو وہ آپ سے سوال کرے کیا دلیل ہے اس کی، تو آپ کیا جواب دیتے ہیں؟ پہلی آیات میں لکھا ہے نا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ، بالکل صحیح. الحمد للہ رب العالمین، سب تعریف اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے. رب ہے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. تو یہاں ایک اور بات میں آپ کو بس تھوڑی سی نصیحت کے طور پہ بتانا چاہوں گی، سبق سے ہٹ کے. دیکھیے، جس کتاب کی شروعات ہی الحمدللہ سے ہوئی ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں اس پروردگار کا شکر گزار بن کے رہنا ہے. الحمدللہ کب بولا جاتا؟ الحمدللہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کو کچھ نعمت دیتے تو اس کا شکر ادا کرنے کے لیے الحمدللہ شکر ادا کرنے کے لیے الحمدللہ کہا جاتا. تو قرآن کی پہلی آیت میں ہی کیا لفظ ہے؟ الحمدللہ. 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 اور شکر گزاری کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تم شکر کرو گے تو میں تمہیں زیادہ عطا کروں گا. سبحان اللہ. جو چیز نہیں ہے اسے مت دیکھیے، جو چیز ہے اس میں شکر ادا شکر کیجیے. ادا کریں. اگر اللہ نے آپ کو خوبصورتی نہیں دی تو ہاتھ پیر تو دیے، آپ اس پہ شکر ادا کیجیے. اگر اللہ نے آپ کو صوفہ نہیں دیا، چیئر تو ہے، اس پہ شکر ادا کیجیے. سمجھ رہے ہیں؟ اگر اللہ نے آپ کو قیمتی سے قیمتی بیڈ نہیں دیا تو آپ نیچے بیٹھ سک رہے ہیں، سو سک رہے ہیں، اس کا شکر ادا کیجیے. یعنی کہ ہر وہ چیز جو ہمارے پاس نہیں ہے اسے مانگیے لیکن ناشکری مت کیجیے. جو چیزیں ہیں اس پر شکر ادا کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اور دیتے جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. شکر ادا کرنے کے لیے کثرت سے الحمدللہ کہیے. الحمدللہ کی فضیلت میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس کو ثواب میں اتنے نیکیاں ملتے جتنے آسمان اور زمین کی مسافت ہے. آسمان اور زمین جتنی دور ہے اتنے نیکیوں سے وہ بھر جاتے ایک بار الحمدللہ کہنے سے. تو لہٰذا کوشش کیجیے آج کے دن جتنا ہو سکے آپ کو اتنا الحمدللہ کہنا ہے. یہ آج آپ کا ٹاسک ہے. کیا ہے؟ ٹاسک. یعنی کہ الحمدللہ. پوری طریقے سے اپنے آپ کو آپ پریپیئر کرتے ہوئے، کاؤنٹ کرتے ہوئے. کاؤنٹ تو ہم نہیں کر سکتے، کاؤنٹ لیس آپ کو یہ کرنا ہے، لیکن خیال کرنا ہے کہ میں کس کس چیز پہ الحمدللہ بولی. اگر میں پوچھوں گی سب سے کوئی 3 تو مثالیں آپ لوگ دینا کس کس چیز پہ آپ الحمدللہ بولے. ٹھیک ہے. شکر گزاری کا تھوڑا سا آپ لوگ اس طرح سے ایک پریکٹس کرتے ہوئے، اپنی طرف سے تصور کرتے ہوئے، گنتے ہوئے ان چیزوں کا استعمال کریے کہ کیسے ہم اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں اور کب کب شکر ادا کرنا چاہیے. چلیے تو سبق کی طرف آتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، یہ ہمارا آج کا دوسرا سبق ہے. یعنی جو ہم پہلے پڑھے تھے دین کی بنیادی اصول میں پہلی چیز ہمارا رب اللہ ہے، اس کی تشریح یہاں پر کر دی گئی ہے. اب اس کے سوالات دیکھیے. ہمارا خالق کون ہے؟ کون ہے ہمارا خالق؟ ہمارا خالق ہمارا خالق رب ہے. اللہ ہے. خالق کے اللہ معنی کیا ہے؟ اللہ. پیدا کرنے والا.
पैदा करने वाला। शाबाश। खालिक के माने पैदा करना, तख्लीक करना। सबका मालिक कौन है? अल्लाह सबका अल्लाह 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 है। रब्बुल आलमीन। मालिक के माने क्या है? मतलब बादशाह सबसे बाजी, बड़ा जो बादशाह, बादशाह बादशाह। बादशाह का क्या करता है बादशाह? फैसला करता है यौम। फैसले करते हैं, तदबीर करते हैं, यानी कि हर चीज उसके इख्तियार में होता है, उसके हुक्म से होता है। यहाँ तक कि हमारी जो जान चल रही वो भी किसके हुक्म से चल रही? अल्लाह की। अल्लाह के हुक्म से। उसके हुक्म से। तो हमारे रूह का मालिक भी कौन है? अल्लाह सुब्हान अल्लाह। अल्लाह। यानी कि हमारी रूह पर भी अल्लाह का इख्तियार है। दुनिया का निजाम कौन चलाता है? अल्लाह। अल्लाह ताला चलाता है बस। अल्लाह। तो आप इसके जवाब में ऐसे ही लिखिए, हमारा खालिक अल्लाह है। कौन की जगह पे? अल्लाह आना। अल्लाह ने किन किन जी। चीजों को बनाया, किसी चार का जिक्र करें। नंबर अल्लाह 1, ने नंबर 2, आसमान नंबर 3, जमीन नंबर 4, इस तरह से लिखते हुए चार चीजें लिख दीजिए। आसमान, जमीन और पहाड़, ऊंचे ऊंचे समंदर। पहाड़, समंदर, पहाड़, समंदर। दरख्त बस खाली जगह पुर करें। अल्लाह हमारा खालिक है, उसी ने हमको डैश किया, पैदा किया, पैदा किया। पैदा किया। अल्लाह हमारा राज़िक है, उसी ने हमको डैश दिया, रिस्क दिया, रिस्क रिज़्क़ दिया दिया। बाजी। डैश ही सबका मालिक है। तो क्या आना है अल्लाह इस ही डैश सब। में? अल्लाह ही सबका अल्लाह मालिक ही। है, अल्लाह ही सबका मालिक है। सब तारीफ डैश के लिए है, अल्लाह के सब लिए है, तारीफ अल्लाह के लिए है अल्लाह बाजी। के लिए, जो तमाम जहानों का डैश है, मालिक रब है, है। मालिक है बाजी। जो तमाम जहानों का रब है। रब है रब रब। है। बीमारों को डैश देता है, शिफा शिफा दे। देता है, शिफा देता है शिफा बाजी। देता है। और तारीफ यहाँ पे एक है। चीज याद रखिए, शीन पर जेर के साथ अगर आप पढ़ेंगे तो वो सही लफ्ज है, शिफा। शिफा के माने सेहत और तंदुरुस्ती। है तंदुरुस्त। ठीक है। सेहत और शफा अक्सर लोग शफा बोलते, शीन पर जबर से बोलते, सही है वो? नहीं, नहीं शिफा बाजी। दे। शिफा क्या अच्छा, माने हो इसके? शफा के क्या माने हैं मालूम? नहीं नहीं बच बाजी। शफा के माने गढ़ा। अल्लाह शफा हुफ्फती मिनन नार, आग के गढ़ों में से एक गढ़ा। तो शफा मत बोलिए, अल्लाह। अल्लाह आपको शफा दे बोलते हैं अक्सर लोग, यानी अल्लाह आपको गड्ढे में डाल दे। अल्लाह। शिफा। देखिए, जबर जेर में फर्क करना बहुत जरूरी है, जबर जेर से भी माने बदल जाते हैं। शफा के माने गढ़ा, शिफा शिफा। कहन तंदुरुस्त। शिफा के माने तंदुरुस्ती। तो हमेशा शिफा कहिए। सारी दुनिया का डैश चलाता है, निजाम। निजाम निजाम चलाता है चलाता बाजी। है। अब यहाँ पर ग्रुप 1 और ग्रुप 2 में जोड़ मिलाना है। रोशनी के लिए क्या पैदा सूरज, किया? सूरज बनाया, सूरज बनाया। आराम के सूरज लिए बनाया। रात बनाई, इस तरह दिन से करिए, बनाया। ये जोड़, रात रात बनाया। हाँ। अच्छा। ये इस तरह से ऐसे जोड़ लगाना। आराम करने के लिए रात बनाई, काम करने के लिए क्या किया? दिन बनाया, दिन दिन बनाया। बनाया। बीमारों को शिफा देता है, शिफा देता है। फाक वही देता पौधे है। उगाता है। उगाता है, वही बारिश बरसाता है। बरसाता है। बरसाता है। जिसे चाहता है इज्जत इज्जत दे। देता है, जिंदा इज्जत देता है। इज्जत तो देता है। इसे इसे जोड़ मिलाना कहते हैं। इस तरह से आप लोग ग्रुप 1 ग्रुप 2 अपने नोटबुक में लिख के ऐसे ही बीच में लाइंस के साथ जोड़ मिलाइए। जी बात। जी इंशाल्लाह। चलिए, तो ये था आज का सबक। अल्हम्दुलिल्लाह सबक मुकम्मल हुआ। अब आपको क्या करना है? हमारा रब अल्लाह है, इसकी दलील हमेशा याद रखना। क्या है इसकी दलील? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह बस, रब्बिल आलमीन। बिल्कुल आसान है। ठीक है। अब यहाँ पर आप कल जिस तरह से लिखे थे वैसे ही यहाँ सवाल जवाब लिखकर फौरी इशा से पहले मुझे सबकी नोट्स मिल जाने चाहिए। सब अपने अपने पिक्चर्स ग्रुप में सेंड कीजिए। कल सिर्फ चारों ने सेंड किया, बाकी के कहाँ है होमवर्क? मैं लिखी थी बाजी, बट मेरी बच्ची के बैग में बुक चली गई, वो उन्हें स्कूल से आने के बाद में मैं भेज देती हूँ इंशाल्लाह।
ठीक है। और जो नहीं लिख सक रहे हैं या थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं तो जो लिखे हैं उनका देख के आप लोग लिख सकते, लेकिन लिखना जरूरी है। मैं क्यों लिखना बोल रही हूँ, इसमें आपका ही फायदा है। एक, आपके जहन में ये चीजें बैठ जाती हैं। दूसरा, ये जो आप लिख रहे हैं वो बाद में आपको काम आती। अगर जी आप चाहे दूसरों को बाजी मुझे पढ़ाना तो आपसे आप अपनी किताब से अपनी कॉपी से पढ़ा सकते। जी सबक सबको समझ में आया? किसी को कोई सवाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बाजी एक बात पूछना था कि मेरे जी। बड़े बहन है, वो भी पढ़ना चाह रहे हैं लेकिन वो लिखने से जरा ये कर रहे हैं। थोड़ा उम्र भी हो गई है, मतलब वो बहुत साल हो गए लिख के, अभी लिखने नहीं आता, सिर्फ सुन सकते क्या पूछ रहे हैं बाजी। हाँ बिल्कुल सुन सकते। ये क्वेश्चन आंसर्स अगर वो हाँ याद कर लिए तो बेहतर रहता। हाँ, याद करके रिकॉर्डिंग करके भेज सकता है, ऐसा कुछ है? नहीं, रिकॉर्डिंग करने की भी जरूरत नहीं है। जैसे कि हमारे अहमदुन्निसा बाजी भी है, ये भी माशाल्लाह बड़ी उम्र वाले हैं, लेकिन शौक के साथ इन्होंने भी क्लास ज्वाइन की है। जी तो इस तरह से ज्वाइन कर लीजिए, करने बोलिए, क्योंकि अच्छा। इल्म में इजाफा होता है। नहीं लिख सक रहे हैं तो कोई बात नहीं। जी जज़ाकल्लाह। और कल फ्राइडे है, कल हॉलीडे रहेगी इंशाल्लाह। सैटरडे एक दिन हमारी क्लास होगी, संडे फिर हॉलीडे रहेगी। तो अगर कोई ज्वाइन करना चाह रहे हैं आपके रिलेटिव्स या आपके कॉन्टेक्ट्स में, तो प्लीज आप लोग उनको जरूर शेयर कीजिए। इंशाल्लाह ताला संडे तक एडमिशन्स ओपन है, उसके बाद फिर मंडे से नहीं ले सकते एडमिशन्स। जी बाजी इंशाल्लाह। ठीक। बाजी और एक बात पूछना था, अगर कहीं रेडियो टेस्ट में कुछ जाना पड़ा तो क्लासेस रिकॉर्डिंग सुन के कंटिन्यू कर सकते हैं ना? बिल्कुल, देखिए अगर पहले तो कोशिश कीजिए जितना हो सके डेली प्रेजेंट रहिए, क्योंकि जो चीज हम हाजिर रह के सीखते हैं वो रिकॉर्डिंग सुनने से नहीं मिलती। जी क्योंकि रिकॉर्डिंग सही सुनने बात। में क्या होता, आप कुछ और कामों में मसरूफ रहते, चलो भाई बाद में सुन लेंगे समझते, लेकिन आपका दिमाग उस तरफ नहीं जाता। या अगर आप रिकॉर्डिंग सुनने बैठे भी तो भी आपको कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस आते रहते। ये कभी कभार ऐसा होता है बाद में सुन लेंगे, आज क्लासेस सुन लेंगे, ऐसा करके वो रिकॉर्डिंग पे अक्सर लोग नहीं सुन सकते। तो पूरी कोशिश करिए क्लास में ज्वाइन करने के। अगर आप सफर में रहे तो ईयरफोन्स इस्तेमाल कर लीजिए, बस सुन लीजिए, आंसर्स मत दीजिए। ऐसा भी आप कर सकते हैं। ठीक है, कहीं और किसी और जगह जा रहे हैं तो भी आप एयरफोन लेके इस तरह से थोड़ी देर क्यों ना हो सबक सुन लीजिए। हाँ अलबत्ता जैसे कि अभी आप फंक्शन वगैरह बोल रहे हैं, तो उस वक्त अगर जा रहे हैं कोई बात नहीं, आने के बाद अगर आप कर सकते हैं तो मैं डेली इंशाल्लाह ताला जो भी लेसन हम पढ़ेंगे उसकी रिकॉर्डिंग सेंड करूंगी। उसे सुनते हुए जो सबक होगा उसको याद करने की कोशिश कीजिए, लिखने की कोशिश कीजिए। जी बाजी इंशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। आमीन भैया। देखिए, ये जो पूरा कोर्स है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बेइंतहा शुक्र एहसान है कि ये आलिमियत की फोर्थ बैच है। तो आप लोग खुद गौर कर सकते हैं, 3 बैचेस जो हमारी कंप्लीट हुई हैं, अगर वो नाकाम होती तो फोर्थ बैच स्टार्ट कर सकते? नहीं कर सकते। तो इतना आप लोग भरोसा रखिए। और दूसरी चीज ये है कि हमारे पास एक उसूल ये है कि आपको 1 हफ्ते तक का टाइम दिया जाता। से सो रहे ना। अरे मम्मा आपकी आपकी जैसी हमारी बुक है देखो, वहाँ हमारे बैग। क्यों लेके गए आप? बाजी क्या कि रुक गया वो 1 हफ्ते तक बोले। हाँ वो उनका कॉल या नेटवर्क चला गया होगा शायद। हाँ जी जी। हाँ
Hello, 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 hello.